औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ताबई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जनाब सलमान फ़ारसी की ज़िंदगी जदोजहद और जस्तजू के सफ़र पर मुश्तमिल है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़िंदगी का आगाज़ एक मजूसी घराने से हुआ जो आग की पूजा करते थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु का ताल्लुक़ इस्फ़हान यानी ईरान से था। आपके वालिद एक सरदार और जागीरदार थे। घर में ऐशो फरावानी थी, लेकिन उन्होंने तलाश हक़ के लिए मसाइब बर्दाश्त किए। इस बस्ती के बेशतर बाशिंदे आतिश परस्त थे। आतिश कदे को जलाए रखना मजहबी फरीज़ा समझते थे। सलमान फ़ारसी के वालिद की दिली ख्वाहिश थी कि इसका बेटा ईरान का मजहबी पेशवा बने, इसलिए आतिश कदे को मुसलसल जलाए रखने की जिम्मेदारी बेटे को सौंप रखी थी। इस होनहार, बेदार मगज़ और ज़ेरक बेटे के साथ एक हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन मैं घर से निकला तो मेरा गुज़र एक कलीसिया के पास से हुआ, जहाँ ईसाई इबादत में मसरूफ़ थे। मैं अंदर चला गया। मुझे इनका तर्ज़ इबादत बहुत पसंद आया और मेरा दिल इनके दीन की तरफ राग़िब हो गया। मैंने ईसाइयों से पूछा, तुम्हारे इस दीन का मरकज़ कहाँ है? उन्होंने मुझे बताया, शाम में। रात को घर वापस लौटा और अब्बा जान को बताया कि आज मेरा गुज़र ईसाइयों के इबादत खाने से हुआ। मुझे इनकी इबादत का अंदाज़ पसंद आया। मेरा बाप ये बातें सुनकर बहुत परेशान हुआ। इसे अंदेशा हुआ कि कहीं अपने आबाई दीन से मुनहरफ ना हो जाऊं। इसने मुझे घर में कैद कर दिया। एक दिन मौका पाते ही गिरजे में पैगाम भेजा कि जब कोई मुल्क शाम की तरफ जाने वाला काफ़िला आपके पास आए तो मुझे इत्तला कर देना। थोड़े ही दिनों के बाद एक काफ़िला शाम जाने के लिए वहाँ पहुँचा। अहले कलीसिया ने मुझे इत्तला कर दी। मैं किसी तरीके घर से निकला और इस काफ़िले के साथ हो लिया। शाम पहुँचकर मैं बड़े पादरी की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की कि मुझे ईसाइयत में दिलचस्पी है। मेरी दिली तमन्ना है कि आपके पास रहूं, ईसाई मज़हब की तालीम हासिल करूं और आपकी रहनुमाई में इबादत करूं। इसने इजाज़त दे दी। मैंने जी भर के इसकी खिदमत की, मगर थोड़े ही अरसे में मुझे मालूम हो गया कि इस मज़हबी पेशवा का किरदार दुरुस्त नहीं। लोग अपना माल और मता लेकर इसकी खिदमत में हाज़िर होते, सदका खैरात किया जाए तो ये सारा माल खुद हड़प कर जाता। इस तरह इसने 7 मटके इसके भर लिए। मुझे वो शख्स बहुत बुरा लगा, लेकिन कुछ ही दिन बाद इसको मौत ने पूछ लिया। पैरोकार इसे इज़्ज़त इकराम के साथ दफनाने लगे तो मैंने कहा, तुम्हारा पेशवा कोई अच्छा आदमी नहीं था, और अगर मेरी बातों पे यकीन नहीं आता तो आओ, मैं तुम्हें इसका खुफिया खजाना दिखाता हूँ। जब उन्होंने सोने और चांदी के भरे हुए मटके देखे तो हैरान रह गए और इनको अपने कब्जे में ले लिया और इसको दफन करने की बजाय संसार कर दिया। चंद दिन गुजरने के बाद लोगों ने एक दूसरे शख्स को अपना मजहबी रहनुमा मुंतखब कर लिया। मैंने इनसे तालीम हासिल करना शुरू कर दी और खिदमत को अपनी सआदत समझने लगा। वो बड़ा ही आबिद, साहिद और खौफ खुदा रखने वाला शख्स था, इसलिए मुझे इससे अकीदत हो गई। जब इसकी मौत का वक्त करीब आया तो मैं रोने लगा कि अब मैं कहाँ जाऊँगा। इसने कहा, बेटा मूसल में फ़लाँ शख्स के पास चले जाना। इस तरह मैं मूसल आ गया। फिर यके बाद दीगरे एक उस्ताद की मौत के बाद दूसरे के पास मूसल से नसैबैन नामी बस्ती और फिर अमूरिया बस्ती नसीहत के मुताबिक पहुँच गया। कुदरत का करना ऐसा हुआ कि इस उस्ताद को भी ज़्यादा मोहलत ना मिल सकी और वो बिस्तरे मर्ग पे पहुँचा तो मैंने हस्ब साबिक अर्ज़ की कि मैं कहाँ जाऊँ। इसने मेरी मासूमाना हालत देखकर बड़े वाज़े अंदाज में कहा, है हक़ के मुतलाशी बेटे, इस दुनिया में मुझे कोई ऐसा शख्स नज़र नहीं आता जिसकी सोहबत में तुम्हें अमन और सलामती नसीब हो। हाँ, अब नबी आखिर ज़मां के ज़हूर का वक्त करीब है, जो दीन इब्राहिमी पर होंगे, उस मकाम की जानब हिजरत करेंगे जो 2 पहाड़ों के दरमियान होगा, जहाँ खजूर के दरख्त कसरत से पाए जाएंगे। उनके दोनों कंधों के दरमियान मोहर नबूवत होगी। वो हिदिया कबूल करेंगे और सदका नहीं खाएंगे।
رحب کے انتقال کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وصیت کو پیش نظر رکھا اور ایک قافلے کے ہمراہ آگے بڑھ گئے۔ راستے میں قافلے والوں کی نیت بدل گئی۔ انہوں نے آپ رضی اللہ عنہ کو ایک یہودی کے ہاتھ بیچ دیا، یوں حق کہ اس متلاشی کو غلامی کی زنجیروں نے جکڑ دیا گیا۔ آپ تقریباً 10 بار بیچے گئے، بالآخر بکتے بکاتے مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کھجور کے درخت پر چڑھ کر کھجور توڑ رہے تھے کہ خبر سنی کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینے کے قریب مقام قباء میں تشریف لا چکے ہیں۔ اسی وقت دل بے قرار ہو گیا، فوراً نیچے تشریف لائے اور خبر لانے والے سے دوبارہ یہ روح پرور خبر سننے کی خواہش ظاہر کی۔ یہودی آقا نے اپنے غلام کا تجسس اور بے قراری دیکھی تو غصے ہو گیا اور ایک زوردار تھپڑ رسید کر کے کہنے لگا، تمہیں ان باتوں سے کیا مطلب؟ جاؤ دوبارہ کام پر لگ جاؤ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دل پر پتھر رکھ کر خاموش ہو گئے، لیکن متاع صبر و قرار تو لٹ چکا تھا، لہٰذا یوں ہی موقع ملا۔ چند تازہ کھجوریں ایک طباق میں رکھ کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی اور عرض کی کہ یہ صدقہ ہے، قبول فرما لیجیے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے فرمایا، تم کھا لو، اور خود تناول نہ کیا۔ آپ نے دل میں کہا، ایک نشانی تو پوری ہو گئی۔ اگلی مرتبہ پھر کھجوروں کا خوان لے کر پہنچے اور عرض گزار ہوئے، یہ ہدیہ ہے، قبول فرما لیجیے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کو کھانے کا اشارہ کیا اور خود بھی تناول فرمایا۔ دل میں کہا، دوسری نشانی بھی پوری ہوئی۔ تیسری مرتبہ رسول اللہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس وقت آپ جنت البقیع میں اپنے صحابی کی تدفین کے لیے وہاں شریف فرما تھے۔ آپ نے 2 چادریں زیب تن کی ہوئی تھی۔ سلیمان فارسی آپ کے شانے پر مہر نبوت دیکھنے کی کوشش میں تھے، جس کے بارے میں انہیں اموریہ کے پادری نے بتایا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھانپ لیا اور اپنی چادر کندھوں سے نیچے سرکا دی۔ جب مہر نبوت دیکھی اور پہچان کی، اسے چومنے کے لیے قدم بڑھایا اور زار و قطار رونا شروع کر دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت بھرے انداز میں تھپکی دی اور پاس بٹھا کر پوچھا، کیا بات ہے؟ انہوں نے اپنی درد بھری داستان سنائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا، ان ساتھیوں کو بھی یہ داستان سناؤ۔ ان سب نے مبارکباد دی اور کہا، خوش ہو جاؤ، دل کو پا لیا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہونے کی وجہ سے غزوہ بدر و احد میں حصہ نہ لے سکے۔ پھر 300 کھجور کے درخت اور 40 سوکیہ چاندی کے بدلے آزادی کا تاج سر پر سجایا اور ایک سرفروش مجاہد کی طرح بعد میں آنے والے تمام غزوات میں حصہ لیا۔ غزوہ خندق میں خندق کھودنے کا مشورہ بھی آپ رضی اللہ عنہ ہی کا تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ کو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ محبت تھی۔ اپنے وقت کا بیشتر حصہ دربار رسالت میں گزارتے۔ غزوہ خندق میں سلیمان فارسی جس جذبے سے خندق کھود رہے تھے، انہیں دیکھ کر انصار پکار اٹھے کہ سلیمان ہمارے ہیں، اور مہاجرین نے کہا کہ سلیمان ہمارے ہیں۔ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو فرمایا، سلیمان ہمارے اہل بیت سے ہیں۔ ایک اور مقام پر اس بشارت عظمیٰ سے سرفراز ہوئے کہ جنت سلیمان فارسی کی مشتاق ہے۔ جب کوئی پوچھتا کہ آپ کے والد کون ہیں تو ارشاد فرماتے، میں دین اسلام کا بیٹا ہوں۔ سردار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال ظاہری کے بعد آپ رضی اللہ عنہ نے ایک عرصہ تک مدینہ میں قیام فرمایا، پھر عہد فاروقی میں عراق میں سکونت اختیار کر لی۔ کچھ عرصے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو مدائن کا گورنر مقرر کر دیا۔ گورنر کے اہم اور بڑے عہدے پر فائز ہونے کے باوجود آپ رضی اللہ عنہ نے بڑی سادہ زندگی گزاری۔ ایک دن مدائن کے بازار میں جا رہے تھے کہ ایک ناواقف شخص نے آپ کو مزدور سمجھ کر اپنا سامان اٹھانے کے لیے کہا۔
आप रज़ी अल्लाह अन्हु चुपचाप सामान उठाकर इसके पीछे चलने लगे। लोगों ने देखा तो कहा, है साहिब रसूल, आपने ये बोझ क्यों उठा रखा है? लाइए हम इसे उठा लेते हैं। सामान का मालिक हक्का बक्का रह गया। फिर नहायत शर्मसार होकर आप रज़ी अल्लाह अन्हु से माफ़ी मांगी और सामान उतरवाना चाहा, लेकिन आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैंने तुम्हारा सामान उठाने की नीयत की थी, अब इसे तुम्हारे घर तक पहुंचाकर ही दम लूँगा। आप रज़ी अल्लाह अन्हु राह खुदा में माल खर्च करने को महबूब रखा करते थे। चुनाचे बतौर तनख्वाह 4 या 5 हज़ार दिरहम मिलते, लेकिन पूरी तनख्वाह मसाकीन में तकसीम फरमा देते और ख़ुद खजूर के पत्तों से टोकरियाँ बनाकर चंद दिरहम कमाते और इसी पर अपना गुज़र बसर करते थे। हज़रत सैयदना सलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने 10 रजबुल मुरज्जब 33 या 36 हिजरी में इस दुनिया से कूच फरमाया। मज़ार मुबारक इराक़ के शहर मदाइन, जिसे सलेमान पाक भी कहा जाता है, रज़ी अल्लाह अन्हु ने 350 साल, जबकि बाज़ रवायत के मुताबिक 250 साल की तवील उम्र पाई। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर भी कीजिए। थैंक यू।